बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन व सामीन, आप सुन रहे हैं देवता। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की जानिब। वो आंखें बंद करके उसके लबो लहजे को याद करने लगी। उसने आकर कहा था कि वो आका हादी मुनीर का गुलाम है और हादी मुनीर मुल्क शाम का अरबपति सौदागर है। वो अपनी तन्हाई दूर करने के लिए उन्हें अपनी मेज़ पर मदऊ कर रहा है या फिर उनकी मेज़ पर आना चाहता है। सानी उस मुलाजिम के अल्फाज और फिक्रे याद कर रही थी। हाफजा बहुत तेज था, अल्फाज के साथ उनकी अदायगी भी याद आ रही थी। यूं याद करते करते वो उस ड्राइवर के दिमाग में पहुंच गई। उसके चोर ख्यालात बताने लगे कि वो आका का ड्राइवर है। उसने आज आका के बैग में इतनी दौलत देखी है कि शायद फिर कभी ख्वाब में भी नहीं देख सकेगा। उस दौलत पर उसकी नीयत खराब हो गई थी। वो बैग लेकर भाग जाना चाहता था, मगर होटल के अहाते के बड़े फाटक से बाहर ना जा सका। अचानक रुक गया, फिर पलट गया। वो आका को दौलत वापस नहीं करना चाहता था, होटल के अंदर नहीं आना चाहता था, मगर अपने आप में नहीं था। उसने अपनी मर्जी के खिलाफ उस मेज के पास आकर वो बैग आका के सामने रख दिया। वो हैरान था, परेशान था। आका की महंगी कार खुली छोड़ कर आया था। आका ने उससे कहा कि वो कार लॉक करके वापस आए। वो इस बात पर भी हैरान था कि आका को ये कैसे मालूम हो गया कि उसने कार को लॉक नहीं किया है। सानी ने आंखें खोल दी, अली को देखकर मुस्कुराने लगी। अली ने कहा, अच्छा तो तुमने चोर पकड़ लिया है। हाँ, हादी मुनीर कोई बहरूपिया है, टेलीपैथी जानता है, शीशे के घर में रहकर हमें पत्थर मार रहा है और मुतमईन बैठा है। मैं समझती हूँ उसका ताल्लुक इसराइल से और यहूदी खुफिया तंजीम से है। जब मैं मिलिट्री इंटेलिजेंस में एक लेडी सेक्रेटरी की जुबान से बोल रही थी तो ये हादी मुनीर भी वहाँ पहुँचा हुआ था। वहीं उसने मेरी आवाज़ और लहजे से मुझे पहचाना था। उसने तुम्हें और हमने उसे सिर्फ टेलीपैथी जानने वाले की हैसियत से पहचाना है। वो तुम्हारा असली नाम और शख्सियत मालूम करने की कोशिश करेगा। यही हमें भी मालूम करना है कि ये असल में कौन है। वो बोली, हम अब खाने पीने की कोई चीज़ नहीं मंगवाएंगे। वो शख्स हमारी मेज़ के वेटर के अंदर जाकर खाने पीने की किसी चीज़ में ज़रा रसां दवाई मिला सकता है। यही कोशिश तुम करो। मैं डाइनिंग हॉल से बाहर जा रहा हूँ, उसकी मेज़ के वेटर से बात करूँगा। तुम उसके अंदर पहुँचकर क्या करोगी ये तुम जानती हो। सानी की उंगली में वो मखसूस अंगूठी थी जो कभी सोनिया पहना करती थी। उस अंगूठी के एक सिरे में एक नन्हा सा बटन था जिसे दबाते ही अंगूठी के अंदर से एक नन्ही सी सुई निकल आती थी। वो सुई जिसके बदन में इंजेक्ट होती थी वो आसाबी कमजोरी में मुब्तला हो जाता था। सानी ने अपनी उंगली से वो अंगूठी उतार कर अली को देते हुए कहा, मैं तुम्हारे जरिए उस वेटर की आवाज़ सुनूंगी, फिर उसके अंदर पहुंचूंगी, उसकी जुबान से कहूंगी कि मैं मौजूद हूँ। तुम ये सुनकर अंगूठी उसकी जेब में रख देना, फिर मैं उस वेटर और अंगूठी को अपने तौर पर इस्तेमाल करूंगी। अली वो अंगूठी लेकर वहां से उठ गया, फिर डाइनिंग हॉल से बाहर जाने लगा। मंडोला खाने से फारिग होकर देख रहा था कि हसीना तन्हा रह गई है। उसका साथी कहीं गया है, पता नहीं कितनी देर के लिए गया है। शायद वो खाने के बाद चाय या कॉफ़ी पिएगी। अगर मैं उसे दिमागी तौर पर ज़रा सा कमज़ोर बना दूं तो फिर ये मेरी सोच की लहरों को महसूस नहीं कर सकेगी। फिर मैं इसके चोर ख्यालात पढ़कर इसकी असलियत मालूम कर सकूंगा। उसने सानी की मेज़ पर खिदमत अंजाम देने वाले वेटर की आवाज़ नहीं सुनी थी, लेकिन अपनी मेज़ के वेटर के ज़रिए सुन सकता था। यानी उसका वेटर सानी के पास जाकर बातें करता तो वो सानी के वेटर के दिमाग में पहुंच जाता। उसने अपने वेटर को बुलाने के लिए ख्याल ख्वानी की परवाज़ की। उसके अंदर पहुंचा तो उसके ज़रिए ये देखकर चौंक गया कि हसीना का साथी यानी अली वेटर से बातें कर रहा था। उसी वक्त वेटर ने हसीना की आवाज़ और लहजे में कहा, मैं मौजूद हूँ। ये सुनते ही अली ने वो अंगूठी वेटर की जेब में डाल दी। वेटर हसीना की ख्याल ख्वानी के ज़ेरे असर था। उसने अंगूठी को अपनी जेब में जाते देखा, मगर कोई सवाल नहीं किया। सानी उसकी सोच में कह रही थी, मैं अभी 15 नंबर की मेज़ पर जाऊंगी। अगर वो चाय या कॉफ़ी का ऑर्डर देगा तो मैं उसमें अंगूठी में छुपी हुई दवा मिला दूंगी। ये सोच पड़ते ही मंडोला एकदम से उठकर खड़ा हो गया। ड्राइवर से बोला, यहाँ ठहरो, मैं अभी वॉशरूम से होकर आता हूँ। वो तेज़ी से चलता हुआ सानी के करीब से गुजरा और टॉयलेट पोर्शन की तरफ जाने लगा। उसके अंदर खतरे की घंटियां बज रही थीं। दिमाग चीख चीख कर कह रहा था कि हसीना और उसके साथी को शुबा हो गया है। वो चाय या कॉफ़ी के ज़रिए मुज़र दवा पिलाकर दिमाग के अंदर घुसना और उसकी असलियत मालूम करना चाहते हैं। वो बड़े से टॉयलेट में पहुंचकर दूसरी तरफ का दरवाज़ा खोलकर
ہوٹل کی لانڈری والے کوریڈور میں آیا، پھر وہاں سے دوڑنے کے انداز میں تیزی سے چلتا ہوا ہوٹل کے پچھلے حصے میں آیا۔ ایک ٹیکسی کا پچھلا دروازہ کھول کر بولا، کم آن ہری اپ، جلدی چلو۔ ٹیکسی سٹارٹ ہو کر وہاں سے جانے لگی، احاطے سے نکل کر ایک شاہراہ پر دوڑنے لگی، ہوٹل سے دور ہونے لگی۔ اس نے اطمینان کی سانس لی۔ ڈرائیور نے پوچھا، کہاں لے چلوں؟ چلتے رہو، میں یہ شہر دیکھنا چاہتا ہوں، کرائے کی پرواہ نہ کرو۔ وہ سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا کر سوچنے لگا کہ حسینہ اور اس کے ساتھی کو کیسے اس پر شبہ ہوا، انہوں نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ میں ٹیلی پیتھی جانتا ہوں یا پرائی سوچ کی لہروں کو محسوس کر کے سانس روک لیتا ہوں۔ اس نے ڈائننگ ہال میں بیٹھ کر سوپ پیتے وقت خیال خوانی کی تھی اور تل ابیب کے ملٹری انٹیلیجنس کے دفتر میں پہنچ کر ثانی کے متعلق معلوم کیا تھا کہ وہ ٹیلی پیتھی جانتی ہے۔ منڈولا کو یقین تھا کہ ثانی نے خیال خوانی کرنے کے دوران اسے خیال خوانی کرتے نہیں دیکھا ہے، اور علی کی پشت منڈولا کی طرف تھی، اس لیے علی نے بھی نہیں دیکھا تھا۔ پھر انہیں منڈولا کی ٹیلی پیتھی کا علم کیسے ہوا؟ تب اسے یاد آیا کہ اس نے ڈرائیور کو خیال خوانی کے ذریعے نوٹوں سے بھرا بیگ لے جانے سے روکا تھا اور اسے اپنے پاس پلٹ کر آنے پر مجبور کیا تھا۔ پھر وہ ڈرائیور ثانی اور علی کو اپنے آقا کی میز پر مدعو کرنے گیا تھا۔ منڈولا کی سمجھ میں آ گیا کہ اس حسینہ نے ڈرائیور کے خیالات پڑھ کر اس کے آقا کی خیال خوانی کے علم کو سمجھا ہے۔ یہ بہت برا ہوا، وہ پریشان ہو کر سوچنے لگا۔ اول تو مجھے ڈرائیور کو چوری سے باز رکھنے کے لیے ٹیلی پیتھی کا علم استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا، اور جب ایسا کیا تھا تو پھر ڈرائیور کے ذریعے اس حسینہ کو مدعو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ویسے مجھے اس وقت معلوم نہیں تھا کہ وہ ٹیلی پیتھی جانتی ہے۔ وہ خدا کا شکر ادا کر رہا تھا کہ اس حسینہ کا غلام بننے سے بال بال بچا تھا۔ اگر اس کا معمول اور تابعدار بن جاتا تو وہ اس کے ذریعے یہودی خفیہ تنظیم کی جڑوں تک پہنچ جاتی۔ ایک تو اتنی پراسرار تنظیم کی جڑیں اکھاڑ پھینکتی، دوسرا یہ کہ اس کے علاوہ مونیرو، ٹیلبوٹ، الپا اور ٹیری ایڈم جیسے ٹیلی پیتھی جاننے والوں کو تابعدار بنا لیتی۔ اس نے ہوٹل سے فرار ہو کر خود کو اور اپنی پوری یہودی قوم کو دشمن کے ہاتھوں میں جانے سے بچایا تھا۔ اب یہ تجسس تھا کہ وہ حسینہ کون ہے اور اس کی کس طرح اصلیت معلوم کی جائے۔ اب تو وہ بہت زیادہ محتاط ہو گئی ہوگی، شاید وہ ہوٹل چھوڑ کر چلی جائے اور اپنا نام اور بھیس بدل لے، ایسے میں وہ اسے دوبارہ نہیں دیکھ پائے گا۔ پھر وہ ہوٹل کی طرف واپس جا کر دور سے اس کی طاق میں رہ کر اس کا تعاقب بھی نہیں کر سکتا تھا۔ یہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا تھا کہ حسینہ اور اس کا ساتھی دونوں ہی چالاک ہیں۔ اگر وہ ان کے تعاقب میں رہے گا تو بار بار ان کی چالاکیوں سے بچ نہیں پائے گا۔ اب خود کو بھی چھپائے رکھنے کا مسئلہ تھا۔ وہ خیال خوانی کرنے والی اس ڈرائیور کے ذریعے اس کے شاندار اور مہنگے بنگلے کا پتہ معلوم کر چکی ہوگی۔ وہ دیکھتے ہی دیکھتے اپنی قیمتی کار، لاکھوں ڈالرز کے بنگلے اور اس بیگ سے محروم ہو گیا تھا جس میں 10 کروڑ ڈالر تھے۔ اس نے ایک بہت بڑے شاپنگ سینٹر کے سامنے ٹیکسی رکوائی، وہاں جا کر میک اپ کا سامان اور پہننے کے لیے 2 جوڑے خریدے۔ کوئی 30,000 ڈالر کا بل بنا تھا۔ اس کے لباس میں صرف 2 لاکھ ڈالر تھے، مگر اب اپنا کوئی دوسرا مستقل ٹھکانہ بنائے بغیر وہ 2 لاکھ ڈالر خرچ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس نے کاؤنٹر پر آ کر 30,000 ڈالر ادا کیے۔ کاؤنٹر گرل نے رقم لے کر ایک دراز میں رکھی۔ اس دراز میں مقامی اور غیر ملکی کرنسی کے بڑے بڑے نوٹ دکھائی دیے۔ اس نے کاؤنٹر گرل کے دماغ پر قبضہ جمایا۔ اس بیچاری نے دراز میں سے تمام نوٹ نکال کر ربر بینڈ سے الگ الگ گڈیاں بنا کر اس کے حوالے کر دیے۔ وہ تیزی سے باہر آ کر ٹیکسی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گیا، پھر ٹیکسی وہاں سے چل پڑی۔ بہت دور نکل آنے کے بعد اس نے کاؤنٹر گرل کے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا۔ یہ دیکھنے کی ضرورت تھی، ناپرواہ تھی کہ بیچاری ملازمت کرنے والی کاؤنٹر گرل پر کیا گزرے گی، اور وہ خامخواہ چوری کے الزام میں گرفتار کی جائے گی۔ اسے تو صرف اپنی فکر تھی، وہ صرف اپنے بچاؤ کی تدابیر پر عمل کر رہا تھا۔ اس نے ایک جگہ ٹیکسی روکنے کو کہا، وہ رک گئی۔ اس نے ڈرائیور کے دماغ پر قبضہ جمایا، اسے غائب دماغ کیا۔ اس کے بعد اس نے عربی لباس اتار کر سیٹ کے نیچے پھینک دیا۔ اسی وقت خریدے ہوئے 2 جوڑوں میں سے ایک کو پہنا، پھر میک اپ کا سامان لے کر ٹیکسی سے باہر آ گیا۔ ڈرائیور اس کی مرضی کے مطابق گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے جانے لگا۔ وہ فٹ پاتھ پر کھڑا اس کے دماغ پر قبضہ جمائے ہوئے تھا۔ جب وہ کئی میل دور چلا گیا تو اس نے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا۔ اس طرح ٹیکسی کا کرایہ بچا لیا۔ پھر اس نے دوسری ٹیکسی رکوائی، اس میں بیٹھ کر تحریر اسکوائر کی ایک گلی میں آیا۔ کرایہ صرف 10 ڈالر بنا تھا، اس لیے بڑی فراخ دلی سے اس نے ڈرائیور کو کرایہ ادا کر دیا۔ وہاں ایک درمیانے درجے کے ہوٹل میں آ کر اس نے ایک کمرہ حاصل کیا۔ اس کمرے میں آ کر تمام بلب آن کیے، پھر ان کی تیز روشنی میں آئینے کے سامنے بیٹھ کر
मेकअप के सामान के जरिए अपने चेहरे में तब्दीली करने लगा। ऐसे वक्त उसने सोचा, मैं ये भूल गया था कि हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती, हर हसीन औरत माशूक नहीं बनती, मुसीबत भी बनती है। उस मुसीबत ने मुझे दर बदर भटकने पर मजबूर कर दिया है। 1 घंटे की मेहनत के बाद चेहरा इस कदर तब्दील हो गया था कि अब दोस्त या दुश्मन उसे हादी मुनीर की हैसियत से नहीं पहचान सकते थे। वो अपना मोबाइल फोन साथ लाया था। उसने होटल नाइल हिल्टन के नंबर डायल किए। इस्तकबालिया के फोन से एक लड़की की आवाज सुनाई दी। इट इज नाइल हिल्टन, हमारे लाइक कोई खिदमत? आपके होटल के कमरा नंबर 712 में मिस क्लियोपेट्रा से बात करना चाहता हूँ। ऑल राइट सर, होल्ड ऑन करें। थोड़ी देर खामोशी रही, फिर आवाज आई, सॉरी सर, मिस क्लियोपेट्रा ने थोड़ी देर पहले होटल छोड़ दिया है। मंडोला ने शुक्रिया कहकर राबता खत्म किया। फिर अपने ड्राइवर के दिमाग में झांक कर देखा। उसके ख्यालात ने बताया कि वो बड़ी देर तक अपने आका हादी मुनीर का इंतजार करता रहा। फिर हसीना के साथी ने आकर आका का बैग उठाया, उसमें से नोटों की एक गड्डी निकालकर उसे देते हुए कहा, इसे रखो और ऐश करो, अब तुम्हारा आका कभी नहीं आएगा। ड्राइवर इनकार करना चाहता था, अपने आका का नोटों से भरा हुआ बैग नहीं देना चाहता था, लेकिन उसने खुद को मजबूर महसूस किया। हसीना और उसका साथी बैग उठाकर ले गए। वो उनके खिलाफ जुबान ना हिला सका। फिर अपनी मर्जी के खिलाफ आप ही आप होटल के बाहर आकर आका की गाड़ी में बैठ गया। इसके बाद उसे ड्राइव करता हुआ बंगले में आ गया और अब उस बंगले में अपने आका की वापसी का इंतजार कर रहा है। मंडोला को अपना वो बंगला और खुसूसन बेडरूम बहुत पसंद था। उस बेडरूम के लिए एक निहायत हसीन औरत लाने के लिए वो नाइल हिल्टन आया था। वहां एक हसीना ने उसे बंगले और आरामदेह बेडरूम से महरूम कर दिया था। उसने टेलीफोन डायरेक्टरी से इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस का नंबर मालूम किया, फिर राबता किया। आईजी पुलिस के एक मातहत ने पूछा, कौन हो, क्या चाहते हो? मैं आईजी साहब से बहुत ज़रूरी बात कहना चाहता हूँ, उनसे गुफ्तगू कराओ। जो कहना है मुझसे कहो, आईजी साहब नहीं है, मैं ही सारे मामलात निपटाता हूँ। लेकिन उसके चोर ख्यालात बता रहे थे कि आईजी पुलिस अपने दफ्तरी कमरे में मौजूद है। उस मातहत ने मंडोला की ख्याल ख्वानी के जेर असर रहकर इंटरकॉम से कहा, सर, एक शख्स आपसे अहम गुफ्तगू करना चाहता है। आईजी ने डांट कर कहा, तुम जानते हो ये कोई दफ्तरी वक्त नहीं है, आधी रात होने को है। मैं यहाँ एक पार्टी के इंतजार में बैठा हूँ, उस शख्स को टाल दो। मंडोला उस आईजी के अंदर पहुँच गया था। आईजी ने उसकी मर्जी के मुताबिक रिसीवर उठाकर पूछा, हेलो, तुम कौन हो, क्या कहना चाहते हो? इस शहर में 2 गैर मुल्की जासूस और तकरीबकार आए हैं। उनके पासपोर्ट में उनके नाम अबू अल होल और क्लियोपेट्रा दर्ज हैं। 1 घंटे पहले तक वो नाइल हिल्टन के कमरा नंबर 712 में थे। अब वो होटल छोड़कर कहीं छुपते फिर रहे हैं। हम मिलिट्री इंटेलिजेंस वाले उन्हें तलाश कर रहे हैं। तुम भी शहर के तमाम पुलिस अफसरान को अलर्ट करो और तमाम मशकूक अफराद के पासपोर्ट चेक करने का हुक्म दो। वो दोनों किसी होटल में या किसी हॉस्टल में या किसी के यहाँ पेइंग गेस्ट की हैसियत से ज़रूर क़याम करेंगे। तुम सबको फ़ौरन एक्शन में आ जाना चाहिए। उसने राबता ख़त्म किया, लेकिन आईजी के दिमाग में रहा। उस वक्त वो दफ्तर में एक औरत के साथ बैठा शराब पी रहा था। एक पार्टी आने वाली थी और उसे एक मामला निपटाने के सिले में 50,000 ब्रिटिश पाउंड्स देने वाली थी। वो झुंझुला कर बोला, ये कमबख्त मिलिट्री इंटेलिजेंस वाले दिन रात नहीं देखते, बस हुक्म सादिर कर देते हैं। ये तो कुछ अजीब से नाम बता रहे हैं, अबू अल होल और क्लियोपेट्रा। उसने मातहत को बुलाकर इस सिलसिले में हुक्म दिया। उस मातहत ने दूसरे कमरे में आकर अपने मातहत को हुक्म दिया। इस तरह ऊपर से नीचे तक 2 गैर मुल्की जासूसों को तलाश करने और गिरफ्तार करने के अहकामात पहुंचते रहे। रात के 2 बजे उसके मोबाइल फ़ोन का बजर बोलने लगा। उसने हैरानी से सोचा, मैंने किसी को अपना मोबाइल फ़ोन नंबर नहीं दिया है, फिर ये कौन मुझे कॉल कर रहा है? उसने बटन दबाकर पूछा, हेलो, कौन है? उसे सानी की आवाज़ सुनाई दी। काहिरा के तमाम पुलिस वाले पागल हो गए हैं। हज़ारों साल पहले वाली क्लियोपेट्रा और अबू अल होल को तलाश कर रहे हैं। हज़ारों बरस पहले पासपोर्ट और वीज़ा वगैरह की झंझट भी नहीं थी। उनसे कहो मिस्र के आसारे कदीमा में जाकर हमें तलाश करें। वो गुर्रा कर बोला, तुम्हें मेरा ये मोबाइल नंबर कैसे मालूम हुआ? मैंने तुम्हारे ड्राइवर के दिमाग में झांक कर देखा तो पता चला वो तुम्हारे बंगले में है। मैंने उसे मजबूर किया कि वो तुम्हारे बेडरूम में जाए और तुम्हारी डायरी वगैरह देखे। एक डायरी में तुम्हारा यह नंबर लिखा हुआ था। वो अचानक नरमी से बोला, तुमने जिस अंदाज में मेरे मुतल्लिक मालूमात हासिल की हैं, इससे तुम्हारी जहानत का पता चलता है। वैसे मेरी असलियत कभी मालूम नहीं कर सकोगी।
میں بھی تمہارے بارے میں صرف اس حد تک اندازہ کر سکا ہوں کہ تم ایک مسلمان خیال خوانی کرنے والی دوشیزہ ہو۔ یہ تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں ایک مسلمان لڑکی ہوں؟ جبرون کے ہسپتال کے ایک یہودی ڈاکٹر بیرخ بینجامن نے کافی مسلمانوں کو نماز کے دوران مسجد میں ہلاک کر دیا۔ اسرائیلی حکام اسے اتنے بڑے جرم سے بچانا چاہتے ہیں۔ ان کے نقطۂ نظر سے اس نے مسلمانوں کو قتل کر کے بہت بڑی نیکی کی ہے، لیکن تم نے لیڈی سیکرٹری کی زبان سے ڈاکٹر بیرخ اور اسرائیلی حکام کے نقطۂ نظر کے خلاف چیلنج کیا ہے کہ تم اتنے بڑے جرم کا رخ دوسری طرف موڑنے نہیں دو گی، ڈاکٹر بیرخ کو مجرم ثابت کرو گی۔ بے شمار مسلمانوں کے قتل کے خلاف کوئی مسلمان ہی آواز اٹھا سکتا ہے، اور تم نے پورے اسلامی جذبے سے انہیں چیلنج کیا ہے۔ ثانی نے کہا، تم بھی خیال خوانی کے ذریعے وہاں موجود تھے اور خاموش تھے، گویا اسرائیلی حکام کے نقطۂ نظر سے متفق تھے۔ یہودیوں کو اتنے بڑے الزام سے بچانے کے لیے کوئی یہودی ہی متفق ہو سکتا ہے۔ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں یہودی نہیں، مسلمان ہوں۔ اگر مسلمان ہو تو پھر یہ ضرور جانتے ہوگے کہ دنیا کے تمام اسلامی ممالک آپس میں متحد نہیں ہیں، اور جو متحد ہیں انہوں نے امریکہ کے سائے میں نمائشی اتحاد قائم کر رکھا ہے، قرآن کے سائے میں مستحکم اتحاد نہیں رکھا۔ ہاں، یہ ہم مسلمانوں کی کم فہمی ہے، ہمارے ناپختہ سیاسی شعور کے باعث ایسا ہوتا ہے۔ اگر تم مسلمان ہو تو یہ بھی جانتے ہوگے کہ صرف ٹیلی پیتھی کی دنیا ایسی ہے جہاں تمام خیال خوانی کرنے والے مسلمان متحد ہیں اور ایک پلیٹ فارم پر ہیں۔ ہاں جانتا ہوں، اس مضبوط پلیٹ فارم کو بابا صاحب کا ادارہ کہتے ہیں۔ یہاں کا کوئی خیال خوانی کرنے والا کبھی امریکہ، روس، اسرائیل یا کسی دوسرے تیسرے گروہ میں نہیں گیا۔ تو پھر بتاؤ، تم یہودی نہیں ہو، مسلمان ہو تو بابا صاحب کے پلیٹ فارم میں کہاں پائے جاتے ہو؟ تمہارا کیا نام ہے اور تم کس مشن پر یہاں آئے ہو؟ یہی سوالات میں تم سے کرتا ہوں، تمہارا کیا نام ہے اور کس مشن پر یہاں آئی ہو؟ پہلے میں نے سوالات کیے ہیں، اصولاً پہلے تم جواب دو، ورنہ تمہیں مسلمان نہیں بہروپیہ سمجھوں گی۔ چلو بہروپیہ سمجھو، اگر میں مسلمان نہیں ہوں تو تم مجھے کافر سے مسلمان بنا سکتی ہو۔ تمہاری بیش قیمت کار اور شاندار بنگلہ نیل کے کنارے ابھی تک تمہارا ہی ہے، خالی پڑا ہوا ہے، تم وہاں جا کر آرام کرو، میں بھی وہاں آ کر تمہیں کافر سے مسلمان بناؤں گی۔ کیا واقعی تم وہاں آؤ گی؟ تم دعوت اسلام قبول کر رہے ہو، اس لیے نہ جھوٹ بولوں گی نہ دھوکہ دوں گی، بلکہ تمہیں بھی جھوٹ اور فریب سے باز رکھوں گی، اور تمہیں سمجھانا چاہوں گی کہ اس بنگلے میں اپنے پیچھے پولیس والوں کو لاؤ گے تو میرے ساتھ تم بھی بے نقاب ہو جاؤ گے۔ میں پورے اہتمام کے ساتھ اس وقت آؤں گی جب یقین کر لوں گی کہ تم اپنے بنگلے میں تنہا آئے ہو۔ اس نے رابطہ ختم کر دیا۔ منڈولا نے کہا، میں دھوکہ نہیں دوں گا، مگر پہلے تم میرے بنگلے میں آؤ۔ ہیلو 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 کی تکرار کے بعد پتہ چلا کہ ادھر سے رابطہ ختم ہو چکا ہے۔ اس نے بھی فون کو بند کیا۔ یہ خیال بڑا خوش آئند تھا کہ وہ حسینہ اس کے بنگلے میں آئے گی۔ اگر اکیلی نہیں آئے گی اور اس کا ساتھی کباب میں ہڈی بنے گا تو پھر وہ کلیوپیٹرا کو فراڈ نام اور فراڈ پاسپورٹ کی بنیاد پر گرفتار کرائے گا اور اس کی اصلیت سامنے آ جائے گی، لیکن وہ بہت چالاک تھی، یہ دھمکی دے چکی تھی کہ اس کی بھی اصلیت سامنے آ جائے گی، اور منڈولا ہرگز یہ نہیں چاہتا تھا۔ اگر حسینہ کا ساتھی اسے زخمی کرتا یا پولیس والے اس کی پٹائی کرتے تو حسینہ اس کے دماغ میں جا کر معلوم کر لیتی کہ وہ داؤد منڈولا ہے، اور مزید ایک داؤد منڈولا بنا کر اسرائیل کو ایکسپورٹ کر چکا ہے اور خود قاہرہ میں بیٹھ کر وہاں کی یہودی خفیہ تنظیم کو کنٹرول کر رہا ہے۔ وہ اتنا بڑا راز کبھی ظاہر نہیں کر سکتا تھا، لہٰذا اپنے بنگلے میں بھی نہیں جا سکتا تھا۔ ٹیلی فون کی گفتگو سے یہ معلوم ہو چکا تھا کہ وہ حسینہ بابا صاحب کے ادارے سے آئی ہے۔ وہ ثانی یا جو ہو سکتی تھی، باربرا یا سلطانہ ہو سکتی تھی، یا پھر آمنہ فرہاد ہوگی۔ ان میں سے کوئی بھی ہو، فرہاد کی فیملی سے ٹکرانا یا اسے دور سے چھیڑنا گویا اپنی شامت کو آواز دینا تھا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے کانوں کو پکڑ کر کہا، اگر میں پیدائشی سچا یہودی ہوں تو اپنی قوم کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا، اپنے ملک میں امن و امان رکھنے کے لیے فرہاد اور اس کی فیملی سے دور رہوں گا۔ یہ عہد کر کے وہ بستر پر لیٹ گیا، پھر دماغ کو ہدایات دے کر گہری نیند سو گیا۔ اکثر لوگ تقدیر کو نہیں مانتے، وہ بھی نہیں مانتا تھا۔ اسے ناز تھا کہ وہ اپنی مکارانہ ذہانت اور ٹیلی پیتھی کے ذریعے شاہانہ طرز کی زندگی گزار سکتا ہے۔ اس رات بھی وہ اپنے لباس کے اندر 2 لاکھ سے زیادہ ڈالر اور اپنے بیگ میں 10 کروڑ ڈالر لے کر نکلا تھا۔ یہ رقم معمولی نہیں تھی، اتنی زیادہ تھی کہ تیسری دنیا کے کسی غریب ملک کی معیشت میں استحکام پیدا کر سکتی تھی۔
منڈولا اتنی بڑی رقم کو معمولی سمجھ کر بیگ میں لیے پھر رہا تھا۔ اس کے پاس 1,20,00,000 کی ایک کار تھی اور نیل کے کنارے لاکھوں ڈالرز کا شاندار بنگلہ تھا۔ یہ سب کچھ شاہانہ زندگی گزارنے کے لیے تھا، لیکن تقدیر حالات بدل کر اسے ایک درمیانے درجے کے ہوٹل کے ایک معمولی سے بستر پر لا کر سلا رہی تھی۔ وہ دن کے 11 بجے تک آرام سے سوتا رہا، پھر موبائل فون کی صدا نے اسے جگا دیا۔ اس نے سرہانے سے فون اٹھا کر جماہی لیتے ہوئے پوچھا، کون؟ ثانی کی آواز سنائی دی، عجیب گدھے ہو، اپنا گھر چھوڑ کر پرائی جگہ سوتے رہے، ہمیں آرام سے رہنے اور سونے کے لیے اپنا یہ بنگلہ دے دیا۔ وہ حیرت سے چیخ کر بولا، کیا تم تمام رات میرے بنگلے میں رہیں؟ اور کیا کرتی؟ تم نے اور پولیس والوں نے یہی سوچا ہوگا کہ ہم کسی ہوٹل میں یا ہاسٹل میں یا سرائے میں یا کسی پیئنگ گیسٹ والے مکان میں پکڑے جائیں گے۔ 1000 یہودی مکار ہوں، اس کے باوجود تمہارا باپ بھی کبھی یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ میں تمہارے ہی مکان میں آرام سے رہوں گی۔ بائی گاڈ، میرا باپ زندہ ہوتا تو وہ بھی ایسی مکاری نہیں دکھا سکتا تھا۔ کمال ہے، مجھے گھر سے نکال کر میرے ہی گھر سے مجھے فون کر رہی ہو۔ کیا یہ اندیشہ نہیں ہے کہ ابھی گرفتار ہو سکتی ہو؟ ایسی کوئی بات نہیں، ہمارا پاسپورٹ بدل چکا ہے، ہماری شناخت بدل گئی ہے، چہرے بدل گئے ہیں۔ یہ تمام کام اطمینان سے انجام دینے کے بعد ہم تمہارے بنگلے سے جا رہے ہیں۔ افسوس تم ہمارے خوف سے یہاں کبھی نہیں آ سکو گے۔ پھر خاموشی چھا گئی۔ اس نے ہیلو ہیلو کہہ کر پکارا، پھر فون کو بند کر دیا۔ باتھ روم میں جا کر سوچنے لگا، یوں تو میں نے ٹیلیپیتھی سیکھنے کے پہلے ہی دن سے یہ عہد کر لیا تھا کہ کسی دشمن سے براہ راست نہیں ٹکراؤں گا، اور خاص طور پر فرہاد اور اس کی فیملی مشرق میں ہوگی تو میں مغرب چلا جاؤں گا، اگر وہ شمال میں ہوگی تو میں جنوب کی سمت بھاگ جاؤں گا۔ مجھے یہ شہر بہت پسند ہے، مگر اب میں تقدیر کو مانتا ہوں۔ کوئی بھی ذہانت اور ٹیلیپیتھی کا حامل فرد نہ تو اپنی مرضی کی کسی جگہ پر رہ سکتا ہے اور نہ اپنی مرضی کا آب و دانہ کہیں سے حاصل کر سکتا ہے۔ میری خیریت، آزادی اور خود مختاری اسی میں ہے کہ میں جلد سے جلد اس شہر سے بلکہ اس ملک سے چلا جاؤں۔ اس نے غسل وغیرہ سے فارغ ہو کر نیا لباس پہنا اور پچھلی رات کے پہنے ہوئے لباس کو باتھ روم میں پھینک دیا۔ میک اپ کا سامان ضروری تھا، پھر کہیں بھیس بدلنے کی ضرورت پیش آ سکتی تھی، اس لیے اسے ایک تھیلے میں رکھ لیا۔ ایک تھیلا اٹھا کر چلنا کچھ عجیب سا لگ رہا تھا۔ اس نے سوچا تحریر اسکوائر کی بڑی مارکیٹ سے ایک چھوٹی اٹیچی اور کچھ ضروری چیزیں خریدے گا، پھر ایک مہنگے ہوٹل کے کمرے میں بیٹھ کر خیال خوانی کے ذریعے پاسپورٹ اور ویزا بنا کر دینے والے ایک دلال سے رابطہ کرے گا۔ دوپہر تک یہ سب کچھ حاصل کرنے کے بعد کسی ایئر لائن کے طیارے میں ایک سیٹ حاصل کر کے اسرائیل چلا جائے گا۔ پرندہ اپنے گھونسلے میں، شیر اپنے غار میں، اور ایک محب وطن شخص صرف اپنے وطن میں محفوظ رہ سکتا ہے۔ وہ ہوٹل سے نکل کر باہر آیا۔ ہوٹل کے مالک نے اسے نہیں پہچانا، کیونکہ وہاں کمرہ حاصل کرتے وقت وہ ہادی منیر کی ایک فرضی صورت اختیار کیے ہوئے تھا۔ پھر اس ہوٹل کے کمرے میں جا کر اس نے میک اپ کے ذریعے چہرہ بدل لیا تھا۔ وہ اسی نئے چہرے کے ساتھ تحریر اسکوائر آ کر ضروری شاپنگ کرنے لگا۔ آدمی اپنے طور پر کہیں جانے کے لیے اپنے راستے کا تعین کرتا ہے، مقدر اس کے لیے دوسرے راستے کا انتخاب کرتا ہے۔ وہ درمیانے درجے کے اس ہوٹل سے نکل آیا تھا اور اس واردات سے بے خبر تھا کہ جس کمرے میں اس نے رات گزاری تھی، اس کے ساتھ والے کمرے میں ایک شخص نے ایک عورت کا گلا گھونٹ کر مار ڈالا تھا۔ جب منڈولا اپنے کمرے سے نکل کر گیا تو اپنے کمرے کے دروازے کو لاک نہیں کیا، کیونکہ وہ رات کو آ کر میک اپ کر کے خود کو بدل چکا تھا، اب نئے بھیس میں جا رہا تھا۔ دروازہ بند کرنے کی زحمت کرنا ضروری نہیں تھا، اسے ہوٹل کا مالک پہچان نہ سکا۔ اس طرح منڈولا نے کمرے کا کرایہ بچا لیا، حالانکہ کرایہ صرف $3 تھا، لیکن پچھلی رات ایک ٹیکسی والے کو دھوکہ دینے کے بعد اب ہوٹل کے مالک کو الو بنانے میں مزہ آ رہا تھا۔ دوسرے کمرے میں قاتل کے مزے آ گئے تھے۔ پاس والے کمرے کا دروازہ کھلا تھا۔ اس نے عورت کی لاش کو اٹھایا اور منڈولا کے کمرے میں لا کر پلنگ پر ڈال دیا۔ وہ ایک کال گرل تھی، ہوٹل میں جس کے کمرے میں پائی جاتی اسی سے منسوب کی جاتی۔ قاتل نے اپنا مختصر سا سامان سمیٹا، کاؤنٹر پر آ کر ہوٹل کا بل ادا کیا، پھر وہاں سے چلا گیا۔ ہوٹل کا ملازم خالی کمرے کے دروازے کو لاک کرنے آیا تھا تو اس نے ساتھ والے کمرے کا دروازہ کھلا پایا۔ اس نے باہر سے ہی اندر کی طرف دیکھا تو اسے وہ کال گرل پلنگ پر اسی طرح پڑی نظر آئی کہ اس کے دونوں ہاتھ اور سر پلنگ کے سرے سے ڈھلکے ہوئے تھے اور پھیلے ہوئے دیدے بتا رہے تھے کہ وہ مردہ ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ بات پھیل گئی، پولیس والے آ گئے۔ ہوٹل کے رجسٹر سے پتہ چلا کہ ایک عیسائی جیری نارمن اس کمرے میں قیام کرنے آیا تھا۔
ख्याल ये कायम किया गया कि वो कॉल गर्ल रात को उसके कमरे में आई होगी। शायद कुछ लेन देन में तनाज़ा हुआ होगा। जेरी नॉर्मन यानी मंडोला ने उसे खामोश करने के लिए गला घोंट कर मार डाला। पुलिस वालों को बाथरूम में मंडोला का उतारा हुआ लिबास मिला। उसे प्लास्टिक के एक थैले में रख लिया गया। होटल के मालिक और मैनेजर ने जेरी नॉर्मन यानी मंडोला का हुलिया बयान किया। पिछली रात मंडोला ने होटल वालों को अपना वो पासपोर्ट दिखाया था जिस पर हादी मुनीर का नाम और तस्वीर लगी हुई थी। ऐसे वक्त उसने रजिस्टर पर एंट्री करने वाले को ख्याल ख्वानी के जरिए धोखा दिया था और नाम की जगह हादी मुनीर की बजाय जेरी नॉर्मन लिखवाया था। ऐसा इसलिए किया था कि टेलीपैथी जानने वाली दुश्मन हसीना किसी तरह इस होटल तक ना पहुंचे, और पहुंचे तो होटल वालों के दिमाग में हादी मुनीर का नाम ना रहे। पुलिस ने इमिग्रेशन वालों से मुलाकात की। होटल के रजिस्टर में जो पासपोर्ट नंबर वगैरह लिखा हुआ था वो नंबर मिल गया। इमिग्रेशन वालों की रिपोर्ट के मुताबिक वो पासपोर्ट एक मुसलमान हादी मुनीर का था। उनके पास वीज़ा की एक कॉपी थी, उस पर हादी मुनीर की तस्वीर थी। होटल के मैनेजर और मालिक ने कहा, बिल्कुल यही शख्स पिछली रात कमरा किराए पर लेने आया था। तस्वीर, पासपोर्ट नंबर और दूसरे इंदराजात सब दुरुस्त थे, सिर्फ रजिस्टर में नाम बदल गया था। होटल के रजिस्टर पर एंट्री करने वाला क्लर्क कसमें खा रहा था कि उसने जानबूझकर नाम तब्दील नहीं किया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि हादी मुनीर की जगह जेरी नॉर्मन का नाम कैसे लिख दिया गया था। पुलिस वालों ने उस क्लर्क को हिरासत में ले लिया। फिर हादी मुनीर की तलाश शुरू हो गई। रेडियो के जरिए होटल में होने वाले मर्डर और हादी मुनीर का जिक्र किया गया। टीवी स्क्रीन पर उसकी वो तस्वीर दिखाई जो वीज़ा के कागजात से हासिल की गई थी। मंडोला दोपहर का खाना एक रेस्टोरेंट में खा रहा था। वहां टीवी स्क्रीन पर हादी मुनीर यानी अपनी तस्वीर देखकर चौंक गया। स्क्रीन पर एक पुलिस ऑफिसर कह रहा था कि ये हादी मुनीर पिछली रात को एक कॉल गर्ल का मर्डर करके फरार हो गया है। वारदात के कमरे वाले बाथरूम से उसका उतारा हुआ लिबास मिला है। शायद वो भेस बदलकर फरार होना चाहेगा, इसलिए एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन, हाईवे और दरियाए नील के तमाम पुलों की नाकाबंदी कर दी गई है और मुजरिमों की बू सूंघने वाले कुत्तों को उसका उतारा हुआ लिबास सुंघाया गया है। वो किसी भी भेस में छुपा रहेगा तब भी कुत्ते उसे बू से पहचान लेंगे। दाऊद मंडोला का खून खुश्क हो गया। बैठे बिठाए एक ऐसी मुसीबत गले पड़ रही थी जिससे जान छुड़ाने की कोई सूरत नजर नहीं आ रही थी, क्योंकि वो टेलीपैथी के जरिए बड़े बड़े पहलवानों को गिरा सकता था, लेकिन कुत्तों से ना मुकाबला कर सकता था और ना उन्हें अपनी बू सूंघने से रोक सकता था। मंडोला फौरन ही खाने की मेज से उठ गया। तेजी से चलता हुआ टॉयलेट में आया। वहां आईने में अपनी शक्ल देखी। हर जाविये से खुद को देखकर इत्मीनान हासिल किया कि उसे कोई हादी मुनीर की हैसियत से नहीं पहचान पाएगा, लेकिन कुत्ते तो उसे हर भेस में पहचानने वाले थे। अभी जिस होटल में था वहां भी आ जाते तो उसे देखते और सूंघते ही भौंकना शुरू कर देते। उस पर घबराहट तारी हो रही थी। समझ में नहीं आ रहा था कि काहिरा से बाहर कैसे जाए। क्या शहर में भी वो कुत्ते उसकी बू सूंघते फिर रहे होंगे? यहाँ अक्ल ने समझाया कि कुत्तों को शहर में नहीं लाया जाएगा, सिर्फ नाकाबंदी की जगह रखा जाएगा। उन्हें शहर में लाने से औरतें और बच्चे खौफजदा होंगे, लिहाजा अभी वो होटल में महफूज है। इतने बड़े होटल में पुलिस वाले खूंखार कुत्तों को नहीं लाएंगे और ना ही होटल की इंतजामिया कुत्तों को यहाँ लाने की इजाज़त देगी, और ये कि कुत्तों के बगैर पुलिस वाले उसे नए भेस में कभी पहचान नहीं पाएंगे। वो टॉयलेट से निकलकर डाइनिंग हॉल और इस्तकबालिया वगैरह से गुजरकर लिफ्ट में आया। एक दलाल ने पिछले 2 घंटे के अंदर उसका एक पासपोर्ट और वीज़ा बनवा दिया था। उसने ख्याल ख्वानी के जरिए इमिग्रेशन की मोहर उन पर लगवा ली थी, जिसकी रूह से वो तिल अबीब इसराइल से आया था और सेहत के बाद किसी दिन भी वापस जाने वाला था। इरादा तो उसी दिन काहिरा से भागने का था। वो ख्याल ख्वानी के जरिए किसी भी एयरलाइन के दफ्तर में घुसकर अपने लिए किसी फ्लाइट में सीट रिजर्व करा सकता था, लेकिन अब कुत्तों ने उसका इरादा बदल डाला था। वो लिफ्ट के जरिए 5वीं मंजिल के एक कमरे में आया। अगरचे वहां तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो रहा था, मगर आर्जी तहफ़्फ़ुज़ था। ऐसा भी हो सकता था कि पुलिस वालों को किसी और वजह से उस पर शुबा होता। जब गैर मुतवक्के तौर पर किसी नामालूम वजह से उस पर कत्ल का इल्ज़ाम आयद हो सकता था, तो किसी नामालूम वजह से पुलिस वाले उसे पकड़कर थाने ले जा सकते थे। कुत्ते होटलों में नहीं आ सकते थे, थाने में तो आ सकते थे। उसका सुकून बर्बाद हो गया। उसे ना बैठने से चैन मिल रहा था, ना लेटने से करार आ रहा था। टहलते रहने से बचाव की कोई तदबीर समझ में नहीं आ रही थी। फिर वो एकदम से उछल पड़ा। मोबाइल फोन की आवाज ने उसे चौंका दिया।
वो सरहाने वाली मेज पर रखा था और जैसे खतरे की घंटी सुना रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ फोन के पास आया, फिर उसे उठाया और बटन दबाकर कान से लगाते हुए बोला, हेलो। सानी की आवाज सुनाई दी। वो कह रही थी, किसी तारुफ के बगैर तुम मेरी आवाज लाखों में पहचान सकते हो। वो झुंझला कर बोला, मुझे बार बार फोन ना करो, तुम्हारी वजह से मैं बहुत बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हो गया हूँ। क्या तुम ये कहना चाहते हो कि उस कॉल गर्ल को मैंने हलाक करके तुम्हें इस मुसीबत में फंसाया है? तुम दुश्मन हो। तुमने ऐसी चाल चली है कि मैं मंजर आम पर आ जाऊं और तुम बैठे बैठे मेरी असलियत जान लो। डॉक्टर मोहम्मद उनीब सलीमी के साथ मज़ीद अक़सात सुनने के लिए हमारे चैनल का सब्सक्राइबर बनें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो के मुतालिक नोटिफिकेशंस मिलती रहें। हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करें और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ISI और पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। हम फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई किस्त के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।